अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग क्रॉसफायर। मैं हूं महर बुखारी। नाज़रीन, ये रहमान मलिक साहब की ज़ात नागुज़ीर है। या तो फिर सुप्रीम कोर्ट को मुंह तोड़ जवाब देना मकसूद था कि उधर उनकी वजारत गई तो इधर उन्हें मुशीर बना दिया गया। वज़ीर आज़म फरमाते हैं कि इंतखाबात के करीब दोहरी शहरियत के मुकदमात का खुलना मायने खेज है। वो अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर दोहरी शहरियत के मामले पर कानून साजी करने का इरादा फरमा चुके हैं, यानी कि मनसूबाबंदी शुरू कर दी गई है। दूसरी तरफ आज जब वज़ीर आज़म कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत के लिए पहुंचे तो उनके खिलाफ एहतजाज की मनसूबाबंदी मुस्लिम लीग नून ने तैयार कर रखी थी। आगे पीपल्स पार्टी ने इस मनसूबाबंदी का जवाब फौरी मनसूबाबंदी से यूं दिया कि वज़ीर आज़म के गिर्द हिसार बना लिया ताकि वज़ीर आज़म बचे रहें। बात मनसूबाबंदी की तरफ चल ही निकली है तो फिर सुनिए कि इंतखाबात के करीब आते ही मुस्लिम लीग नून को बैक वक्त पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ के खिलाफ मनसूबाबंदी करना पड़ी। पीपल्स पार्टी के खिलाफ मीनार पाकिस्तान में खैमाजान होकर, आम शहरियों के साथ बसों में सवार होकर और तहरीक इंसाफ के खिलाफ लैपटॉप मंसूबा शुरू करके और मुस्लिम लीग नून के खिलाफ पीपल्स पार्टी की मंसूबाबंदी सरायकी सूबे की शक्ल में सामने आ चुकी है। गोया मंसूबाबंदियों का बहाव जारी है और ये सारी की सारी मंसूबाबंदियां या तो कुर्सी के हसूल के लिए हैं या फिर इक्तदार को दबाम देने के लिए। मगर ऐसी कोई मंसूबाबंदी जो मुल्क और अवाम के फायदे में हो किसी से गलती से भी सरजद नहीं हुई। जरा गौर कीजिए, पाकिस्तान तवानाई के बहरान का शिकार है, मगर यहाँ लोड शेडिंग का खात्मा किराए के बिजली घरों की सूरत में मंसूबाबंदी करके निकाला गया ताकि जेबें भर जाएं। लोड शेडिंग वहीं की वहीं खड़ी है और पाकिस्तान की इंडस्ट्री चीख रही है उसी तरह जिस तरह कोई डूबने वाला चीखा करता है। इंडस्ट्री बचाओ फोरम आज अखबारात में इश्तेहारात देकर हुकूमत को सस्ती बिजली पैदा करने का रास्ता दिखा रहा था और हुकूमत बिजली चोरी रोकने, सर्कुलर डेट जो कि रोजाना 1 अरब रुपए बढ़ रहा है को कम करने के बजाय बिजली के वजीर तब्दील करके अपना फर्ज पूरा कर रही है। पूरी दुनिया में 50% तक बिजली कोयले से पैदा की जाती है। हमारे पास कोयले के ज़खायर इतने हैं कि हम 500 साल तक 50,000 मेगावाट रोजाना बिजली पैदा कर सकते हैं, मगर हम अपनी जरूरत का सिर्फ 1%, ओनली 1% कोयले से पैदा करते हैं। वजह यह कि थरकोल मंसूबे के लिए 52 करोड़ रुपए दरकार हैं कि जो जारी नहीं किए गए। और इसके बरक्स ये मुलाहिजा फरमाइए कि हमारे वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी के स्वादीदी फंड्स का हुजम 27 अरब रुपए का है, क्योंकि ये साल इलेक्शन ईयर है, इंतखाबात का साल है। वजीर आजम को इलेक्शन सीधा करने के लिए बेदरेक पैसा बांटना पड़ेगा, इसलिए कौमी मंसूबे जाएं भाड़ में। नतीजतन हम कुछ बिजली पानी से जबकि बाकी की सारी बिजली गैर मुल्की फर्नेस ऑयल से पैदा करते हैं और ये बिजली सांप के मुंह की वो चिपकली है कि जो उगली जाती है और ना ही निगली। हमारी कौमी मंसूबाबंदियों का हाल ये है, अमेरिका और यूरोप के मुस्तनद इंजन छोड़कर रेलवे के लिए 69 इंजन चीन से दरामद किए। कुछ तो वो खुद नाकिस थे और कुछ हमारे रेलवे के इंजीनियर्स ने सड़ा तेल डालकर उनका बेड़ा गर्क कर दिया। नतीजा ये कि 2.7 बिलियन रुपए महाना खाने के बावजूद रेलवे उजड़ चुकी है। कालाबाग डैम को हमने सियासत के कब्रिस्तान में दफन कर दिया है। ये भी मंसूबाबंदी देखिए कि नेटो सप्लाई की बंदिश का फैसला हमारे गले पड़ चुका है। शिकागो कॉन्फ्रेंस के बाद 8 ड्रोन हमले हो चुके हैं हमारे मुल्क में और हम अमरीकी नायब सफीर को बुलाकर जैसे कि उनके इल्म में इजाफा फरमा रहे हों कि जनाब आपको पता है कि ड्रोन हमले गैर कानूनी होते हैं। गोया हमारे इस इंकशाफ पर अमरीका ये गैर कानूनी हमले तर्क कर देगा। सवाल सिर्फ इतना है कि हमारे यहाँ कौमी मामलात पर मंसूबाबंदी की सलाहियत का फुकदान है या फिर कौमी मामलात किसी की तरजीह ही नहीं, बल्कि कुर्सी के लिए दौड़ धूप करना, इसे पा लेना, फिर इससे चिपके रहना, कौम की जेब काटना, अपनी जेब भरना ही यहाँ हर किसी की तरजीह है। All this after a very short break. Stay with us. We're going to be right back. वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर। आज बात ये हो रही है कि इलेक्शन ईयर में नारे तो बुलंद हो गए मगर किसी मंसूबा बंदी जो है हमें मुल्क और अवाम के हक में कोई नजर क्यों नहीं आ रही। सारे के सारे प्लान्स और काम और काविशें एक दूसरे के खिलाफ ही क्यों नजर आ रही हैं। आज भी नेशनल असेंबली के अंदर वजीर आजम को घेर लिया गया और मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं का किनारेबाजी बुलंद थी। मुक गया तेरा शो गिलानी, डाकू राज नामंजूर। आखिरकार क्यों, क्या अचीव किया जा रहा है? ना तो वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी तस्से मस होते हैं, ना ही मुस्लिम लीग नून
کو یہ سمجھ آتی ہے کہ جب تک وہ ڈی نوٹیفائی نہیں ہوتے کیوں نہیں ان کو قبول کر لیا جاتا. یہ تماشا کب تک یہی جاننے کی کوشش کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہے پیپلز پارٹی کی رہنما اور ایم این اے آسمہ ارباب عالمگیر صاحبہ, ہمارا ساتھ دے رہے ہیں مسلم لیگ نون کے رہنما اور ایم این اے خرم دستگیر صاحب, ہمارے ساتھ سینئر صحافی اور تجزیہ نگار فاروق سلیم صاحب بھی موجود ہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. دستگیر صاحب, ڈاکو راج کس کا ہے؟ جی آصف علی زرداری اور یوسف زئی گیلانی کا ڈاکو راج ہے, جس میں فار ایگزامپل انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے 1122 ارب روپے بجلی کی سبسڈی میں دیے ہیں, اور اس کا رزلٹ یہ ہے کہ شارٹ فال جو پرویز مشرف کے دور میں 4000 میگا واٹ کا تھا وہ 8000 میگا واٹ ہو گیا. منتخب صدر کو آپ ڈاکو راج کہتے ہیں؟ جی, کیونکہ اب اگر لسٹ دیکھیں نا اتنی لمبی ہو گئی ہے کہ آپ کے ناظرین بھی شاید تھک گئے ہیں سن کے. NICL ہے, حاجیوں کی جیبیں کاٹی گئی ہیں, پاکستان میں جو RPP کا اتنا بڑا یہاں کرائسس ہوا ہے, ایک اینڈلیس لسٹ ہے, ایفیڈرین کا سکینڈل ہوا ہے, کتنے سکینڈلز ہم گنائیں گے, ریلوے اٹسیلف. تو آج وزیر اعظم کو ہراساں کرنے کا مقصد کیا تھا؟ نہیں, ہم وزیر اعظم کو ہراساں نہیں کر رہے. گھیر لیا, مک گیا تیرا شو گیلانی, ڈاکو راج. کہہ رہے ہیں 3 باتیں کہہ رہے ہیں. پہلی بات یہ ہے بلا شبہ ہمارا احتجاج لوڈ شیڈنگ پہ احتجاج ہے. جو نعرہ آپ نے نہیں سنا اور جو میں کہوں گا کہ میرا ایک فیوریٹ نعرہ ہے وہ یہ سمپلی ہے کہ ہائے بجلی دو, بجلی دو. قوم بجلی مانگ رہی ہے. آپ نے 200 گنا ان کے جو ہے بجلی کے ریٹ بڑھا دیے ہیں. آپ نے کہا ہے جی کہ ہم نے جو ہے اربوں روپے کے نوٹ چھاپے ہیں. اس سال بھی انہوں نے رفلی جو فگرز انہوں نے خود کوٹ کی ہیں, 4.25 ارب روپے کے نوٹ روزانہ چھاپے ہیں پہلے 9 مہینوں میں. اب معاملہ یہ ہے کہ اتنی قوم قربانی دے رہی ہے پاکستان. آپ نے پنجاب میں بجلی دے دی ہے 40 ارب, تو اب صوبائی حکومتیں بھی وہ کرتی ہیں. جی وہ بھی میں بتاتا ہوں آپ کو, اس پہ بھی ہم آ جاتے ہیں. لیکن سوال یہ کہ ہم نے اس جو عوام کا کرب ہے, اذیت ہے, اس کا اظہار کیا ہے. اسی طرح جو جسے ہم کہتے ہیں کلیپٹو بجٹ ہے, یہ چوری کا بجٹ ہے کہ وزیر اعظم کے ثواب دیدی فنڈ جو ہیں وہ 27 ارب روپے پہ پہنچ گئے ہیں, اور وہ جو ہے جہاں بھی کہیں بھی جو معاملات کو درست کرنے کی کوشش تھی وہ ہمیں نظر نہیں آئی. اور سوال یہی نظر آیا کہ جی انہوں نے خود کہا کہ جی ہم نے 110 ارب روپے ریلوے کو دیے ہیں پچھلے 4 سالوں میں, اور ریلوے کا حال آپ دیکھ لیں کیا ہے. یہ فگرز ہیں اکنامک سروے کی. تو ہر جگہ جہاں یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم نے اتنے ارب روپے, اتنے 100 ارب روپے ڈمپ کیے ہیں, وہاں حالات خراب سے خراب ہوئے ہیں. اس کا ہے. اور بلا شبہ وزیر اعظم کو جو سزا ہو چکی ہے ایز این ایکس کانوکٹ, ہی شوڈ ناٹ بی سٹنگ دیئر ایز لیڈر. وائی یو گائز سٹنگ دیئر؟ آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ. یہ کرپشن ہے, یہ چور ہیں, یہ ڈاکو ہیں, اس وزیر اعظم کو نہیں مانتے, صدر کو آپ نہیں مانتے, آپ بیچ میں بیٹھ کے کیا کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ جس طرح مجھے گجرانوالہ کے عوام نے منتخب کیا ہے, ان کا جو حق ہے اپنی نمائندگی کا, جو میں نے نعرہ لگایا ہے ہائے بجلی دو, وہ گجرانوالہ کے جو میرے ووٹر ہیں ان کا نعرہ ہے. ان کو میں جو ان کی ریپرزنٹیشن ہے وہ ہوگی. اسی طرح ہمارے جو ہیں اراکین اسمبلی بلوچستان سے, آج بلوچستان سے جو ہمارے رکن قومی اسمبلی ہیں, انہوں نے نعرہ لگایا کہ بلوچیوں کو آزاد کرو, ان کی بات سنو. یہ تمام ایشوز جو ہیں ان کا پارلیمنٹ میں اظہار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی ہم نمائندگی کر رہے, اور عوام کا جو کرب ہے وہ پارلیمنٹ میں سنا جا رہا ہے. نہیں تو پھر میں یہ کہوں گی کہ پھر آپ کی عوام کی نمائندگی جو ہے لیڈر آف دا ہاؤس بھی کر رہا ہے, وزیر اعظم بھی کر رہا ہے, عوام نے اسے ادھر پہنچایا تھا. پہنچ جائیں, شب خون مار دیں, ان کے گھروں سے انہیں نکال دیں, پہنچ جائیں سڑکوں کے اوپر. جناب آپ نے کتنی ریلی سٹارٹ کی ہیں آپ نے, گو زرداری گو, گو گیلانی گو. خیر اینی وے آئی ایم گونا گیٹ ٹو دیٹ. بجلی کا فقدان ہے, اگر یہ صوبائی حکومتیں 40 ارب نہیں دے سک رہی تو وفاق نے بھی تو 80 ارب نہیں دیا جناب. میں یہ ایک وضاحت کر دوں کہ پنجاب نے 4.5 ارب دینے ہیں, وہ ہم اس بجٹ میں دے رہے ہیں. جی اچھا, مجھے شاید پنجاب نہیں 4.5 ارب فائنل فگر ہے ہمارے ساتھ. 4.5 ارب شہباز شریف صاحب کا بھی یہ کہنا تھا کہ 400 ارب سرکولر ڈیٹ ہے, ہم نے تو بس 4 ارب اس کا بیچ میں سے دینا ہے. جتنا بھی دینا ہے دو تو صحیح نہیں, اس بجٹ میں دے رہے ہیں. مجھے ایک بات سمجھا دیجئے کہ مسئلہ کیا ہے ایکچولی. دیکھیے, ہم کبھی اس کو لوڈ شیڈنگ کہہ دیتے ہیں, پیار سے لوڈ شیڈنگ کہہ دیتے ہیں, کبھی اس کو ہم سرکولر ڈیٹ کہہ دیتے ہیں. اس کی روح جو ہے وہ یہ چوری ہے. آپ نے کہا کہ فیڈرل گورنمنٹ نے 80 بلین دینا ہے, میرے خیال سندھ گورنمنٹ نے جسٹ بائی اٹسیلف 50 ارب روپیہ دینا ہے, ساری صوبائی باقی حکومتوں نے بھی پیسے دینا ہے. 80 ارب کی بجلی پی گئے ہیں لیکن بل نہیں دیا. ایک تو یہ ایسپیکٹ ہے, حکومتیں بل نہیں دے پا رہی ہیں جو بجلی پی چکے ہیں. اب چوری پہ آ جائیے. ان کے پاس 4 جنریٹنگ کمپنیز ہیں جو بجلی بناتی ہیں, جو حکومت کی گورنمنٹ اونڈ ہیں. حکومت کی اپنے اندر ایک رپورٹ ہے کہ ان 4 جنکوز نے, ان کو جنکو کہا جاتا ہے, 30 ارب روپے کا فرنس آئل لیا اور چوری کر کے بازار میں بیچ دیا. اب جو تیل آ رہا ہے وہ بھی چوری ہو کے بک رہا ہے. پھر 8 ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں جو آگے بجلی پھیلاتی ہیں. ان 8 کے ناموں کے لگے ہوئے ٹھپے کیبلز آپ کو اسلام آباد کی مارکیٹس میں بھی ملتے ہیں, لاہور میں, کراچی میں, ہر شہر میں چوری شدہ کیبلز مل رہی ہیں, چوری شدہ ٹرانسفارمرز بھی بک رہے ہیں. تو یہ لوڈ شیڈنگ کہنا یا اس کو سرکولر ڈیٹ کہنا, یہ ان ایسنس جو ہے یہ دس از آرگنائزڈ کرائم. اچھا, اگر آپ مجھے اجازت دیجیے, بیکاز لنڈن سے ہم نے کنیکٹ کیا ہوا ہے سمر مبارک بند صاحب کو.
किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, इधर काम करते रहे बहुत ज्यादा, अब भी थर कोल पावर प्रोजेक्ट पे ही काम कर रहे हैं। समर मुबारकबाद साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम इंडीड। डायरेक्ट सवाल पूछूंगी, आपका गिला शिकवा है कि 11 महीने में आपको 90 करोड़ हुकूमत ने देने थे जो कि ना दिए। हम कोल से पूरी दुनिया 50% अपनी पावर प्रोड्यूस करती है, हम महज 1% क्यों करते हैं? हम किधर अटके पड़े हैं? देखें, प्रोजेक्ट तो 8.8 बिलियन रुपीस का है, तो अभी तक इस साल की एलोकेशन थी 90 करोड़ की, और वो था कि ये साल के आखिर तक बाकी के पैसे भी सारे दे देंगे, लेकिन अभी तक तो वो 90 करोड़ भी नहीं मिला, तो बाकी का क्या मिलने हैं। जी अच्छा, और मुझे ये बताइएगा कि क्या ये बस पैसों की वजह से हमारा कोल का प्रोजेक्ट जो है वो रुका हुआ है, या क्या हमें कोई और टेक्निकल प्रॉब्लम्स भी हैं? टेक्निकल प्रॉब्लम तो कोई भी नहीं था, वो ये प्रॉब्लम था सबसे बड़ा जो हमने सॉल्व कर लिया अपने फेज 1 में कि गैस बनाकर देखेंगे बनती है कि नहीं है। वो तो हमने बना के देख ली, गैस तो हमारी बड़ी अच्छी तरह से बन गई है, इस वक्त भी बन रही है, इस वक्त भी निकल रही है गैस। लेकिन अब गैस को क्या करें, अब अगर बिजली की प्लांट होगी तो गैस उसको फीड कर देंगे, बिजली बननी शुरू हो जाएगी। प्लांट तो बिजली की हम नहीं बनाते हो, तो इम्पोर्ट करनी पड़ती है। अच्छा। अगर प्लांट नहीं होगी तो गैस जैसे आप ज़ाया जा रही है, फ्लेयर में जला दी हुई है, जल रही है, बस ठीक है, ज़ाया जा रही है, तो क्या करें हम? क्या ये बात दुरुस्त है कि हमारे 175 अरब टन के ज़खायर जो हैं कोल के, वो 50,000 मेगावाट प्रोड्यूस कर सकते हैं डेली बेसिस के ऊपर, विच कैन लास्ट? ये बात दुरुस्त है, 50,000 मेगावाट प्रोड्यूस करते जाएं अगर वो, तो 750 साल तक कोयला चल सकता है। जी, मेरे साथ लाइन पे रहेगा डॉक्टर साहब, डू यू एग्री? मैं एक बात ऐड कर दूं, सिर्फ क्राइसिस पैसे का नहीं है, ही इज ऑन रोमिंग, मुझे बड़ा आई फील बैड फॉर हिम, ही इज प्रॉब्ली ब्लीडिंग मनी। नंदीपुरा चीचों की मलियां पेपको प्रोजेक्ट्स थे, और सिर्फ इसलिए रुके हुए हैं कि हुकूमत के वुज़रा को उनकी रिश्वत नहीं मिली। रिश्वत नहीं मिली, मैं आपके पास आ रही हूँ, बस आ रही हूँ। 950 मेगावाट। ये टेक्नोलॉजी कहलाती है अंडरग्राउंड कोल गैसिफिकेशन। जमीन के अंदर हम कोल को गैस में तब्दील कर देंगे। अब 18 करोड़ पाकिस्तानी हैं, और इससे 700 करोड़ इंसानियत पाकिस्तान से बाहर रहती है। अभी तक दुनिया में कोई इस टेक्नोलॉजी को कमर्शियली फिजिबल प्रोवाइड नहीं करता। वो कह रहे हैं हम 38 वेल्स तो डिग कर चुके हैं, हमने साबित किया है जो मर्जी इन्होंने एक मीटिंग हुई थी जुलाई 16, 2009 को, जहां पे ये यूसीजी की टीम ने जाके कहा था जी डॉक्टर साहब 2009 में हम गैस प्रोवाइड सप्लाई कर देंगे। वो डेडलाइन मिस हो गई, फिर जून 2010 की डेडलाइन आई, वो डेडलाइन मिस हो गई। मेरा कहने का मकसद ये है कि जो काम दुनिया में ऑन द फेसेस ऑफ प्लेनेट कहीं नहीं हो सका, वो हम पाकिस्तान में कैसे क्लेम कर लेंगे? जी डॉक्टर साहब, इसका जवाब दे दीजिए। हाँ जी, इसका जवाब बड़ा सिंपल है। इस तरह के लोग मैंने बहुत सारे सुने हैं बोलते हुए, जब हम एटम बम बना रहे थे तब भी कहते ये चाहे लोगों का मुल्क है, ये एटम बम कैसे बनाएगा। जब मिसाइल बना रहे थे तभी लोग इसी तरह की बातें करते कि मिसाइल कैसे बनेगी। जब जो कोई काम हम शुरू करते हैं हमेशा से इसी तरह की बातें हमें सुननी पड़ती हैं, हम इसके आदी हैं। और ये हमें सोचना चाहिए कि अगर हम कोयले को माइन करेंगे, जो ये सब लोग कहते हैं, और उसको जलाएंगे और जलाकर और बिजली बनाएंगे, तो कितना धुआं होगा, ग्लोबल वार्मिंग होगी, कितना कैंसर फैलेगा। ये वो 1810 की बातें कर रहे हैं। आज कल दुनिया खड़ी हुई है कोल गैसिफिकेशन के एज के ऊपर। इस वक्त 4000 मेगावाट की प्लांट कोल गैसिफिकेशन की कमीशन हो रही है। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान has gone on record, वो लिख चुके हैं कि ये फिजिबल नहीं है प्लान। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान खुद ऑन डॉक्यूमेंट अखबार में लिख चुके हैं कि ये जो अंडरग्राउंड कोल गैसिफिकेशन है ये कमर्शियली वायबल नहीं है, न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया में कहीं वायबल नहीं है। लेकिन नंदीपुर और चीचों की बलिया में जो 113 अरब का नुकसान हो चुका है, तकरीबन 1.5 साल से जायद से उनके जनरेटिंग प्लांट्स कराची पोर्ट पे दे आर गैदरिंग रस्ट। अच्छा। सिर्फ इस वजह से कि वजारत कानून ने उनको प्रॉपर बिल ऑफ लेडिंग इशू नहीं होने दिया। अब किस किस्म की इनकॉम्पिटेंस है और करप्शन है। हुकूमत के अपने नुमाइंदे ने, शाहिद सत्तार साहब जो मेंबर हैं एनर्जी के प्लानिंग कमीशन में, वो कहते हैं कि हम स्टडी करवा चुके हैं इसके ऊपर और ये कमर्शियली वायबल नहीं है। चलिए अब ये कमर्शियली वायबल है कि नहीं है। डॉक्टर मुबारकबाद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया लंदन से हमारा साथ दिया। अहम सवाल ये है, आसमा साहब एक ब्रेक लेके आपसे ये सवाल पूछूंगी कि वो आज से 90 करोड़ मांग रहे हैं जो आप दे नहीं पा रहे। वो कहते हैं कि पूरी टीम के साथ हम इंश्योर करेंगे कि आपकी कितनी प्रोडक्शन बढ़ जाएगी आपकी बिजली की। सवाल इतना है कि आप 27 अरब रुपए स्वाबदीद फंड वजीर आजम को दे सकते हैं। आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक, यस एब्सोल्युटली, वी आर गोइंग टू बी राइट बैक। गर्मी है कि हदें पार है और बिजली है कि आने का नाम नहीं लेती। फरूख सलीम साहब का ये कहना है कि रोज 100 अरब की मद में करप्शन की जा रही है पावर सेक्टर में, जेबें भरी जा रही हैं। कि अगर वाकई ऐसा है
تو ڈاکو راج کہنا انکا یا آپ کو کرپٹ کہنا یا کہنا کہ آپ نامنظور ہیں تو شاید دیر ہے درست ہے بجائے بی بی. دوسری یہ بات کہ 27 ارب روپے وزیر اعظم کے سواب دیدی فنڈ میں, خدا کا خوف کیجئے جناب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو مہر ڈاکو راج, سب سے پہلے ہم یہاں پر عوام کی اگر بجٹ کی بات کریں یا بجلی کی بات کریں, the whole links to پاکستان کے عوام کے لیے. پارلیمنٹ میں بیٹھنا بھی پاکستان کے عوام کے لیے ہوتا ہے, اپنے لیے نہیں ہوتا. یہ جو ایک ہفتے سے جو یہ سسٹم چلا ہوا ہے, یہ پاکستان کے عوام کے لیے پارلیمنٹ میں بیٹھا جا رہا ہے. سوال نمبر 1 سسٹم یعنی کہ ان کی جو ان کا یہ طرز عمل ہے, آپ کے بات میں نہیں بولی, آپ مت بولا کریں کسی کی بات میں. یہ عوام کے لیے ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں ہمارا نعرہ ہی عوام کے حق میں ہے نا, اپنی ذات کے لیے تو نہیں ہے. سڑک پہ کریں, اپنی ذات میں تو باہر کریں. پارلیمنٹ کے اندر جب سیشن چلتا ہے اور ٹیکس پیئر کا پیسہ لگتا ہے, نور آئی نور اینی بڈی ہیز دا رائٹ کہ آپ یا تو سیشن کی آپ بائیک آؤٹ کر دیں. لیکن پوری دنیا کی اسمبلیز میں یہ ہوتا ہے بی بی, کرسیاں بھی توڑی جاتی ہیں, شور بھی مچایا جاتا ہے. دنیا میں بہت کچھ ہوتا ہے, پازیٹیو کو کیوں نہیں دیکھتے ہم, نیگیٹو کو ہی دیکھتے ہیں. دنیا میں اچھے پارلیمنٹس بھی ہیں. پاکستان اتنی دنیا میں چوری بھی نہیں ہوتی, بجلی بھی ہوتی ہے, بجلی بھی ہوتی ہے, لیکن بجلی کے نہ ہونے کے بھی ایشوز ہیں. وہ یہ ڈسکس کرے چیف منسٹر صاحب سڑک پہ بیٹھ کے جو یہ اپنے فیلیئرز کو چھپانے کے لیے جو ڈرامہ کرتے ہیں, اس سے بجلی نہیں آنے والی. سارے ملک کو پتہ ہے کہ بحران ہے. یہ گورنمنٹ وہ ایک سمبولک سٹیپ لے کے دکھا رہے ہیں کہ 15 عوام کو آپ انسائٹ کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ کم آن دی اسٹریٹس, اور جو ہم نے تو منار پاکستان میں کیمپ آفیسز لگا لیے نا, ہم سے جھاڑ رہے ہیں. یہ پبلک عوام کے پیسے سے ایئر کنڈیشنر نہیں چلا رہے اپنے دفتر میں, وہ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے, جب بجلی جا رہی ہے تو ان کے لیے بھی جا رہی ہے, وہ بھی پنکھے چل رہے ہیں. ان کے جو کیمپ آفس کے وہ, اس کو بھی آپ کو پتا ہے کہ کل سارے چینلز پہ آیا کہ اس کے بل وہ نہیں دیتے جو کیمپ آفیسز انہوں نے لگائے ہیں. لیکن یہ اپنے فیلیئرز کو چھپانے کے لیے مجھے صرف اعتراض یہ ہے 1122 billion down the drain and the shortage of electricity has doubled. یہ رزلٹ ہے. دیکھیں نا, in the end numbers بول رہے ہیں. وزراء تبدیل کر کے کیا ملے گا؟ ایک ایشو یہ ہے کہ پنجاب تعصب پرستی پھیلا رہا ہے. بجلی اس کا آپ نے احمد مختار کو لگا دیا نا, سونپ دیا آپ نے. دیکھیں وہ وزارتیں چینج ہونا, پنجابی لگانا تھا نا, because they were feeling alienated. یہ تعصب پرستی ہے. پنجابی کیا مطلب, سب برابر ہے. آپ ادھر برابر ہیں, مگر وہ کہہ رہے تھے نا, سو تیری ماں کا سلوک ہو رہا ہے. پنجاب کا جو تو یہ تعصب پرستی پھیلا رہے ہیں. پنجاب کا جرم یہ ہے کہ اچھا پھر ایک سوال یہ تعصب پرستی ایک سوال ہے آپ سے کے پاس نہیں ہے کہ 200 پلس ایم این ایز آتے ہیں پنجاب سے. جب پنجاب جو جیت جاتا ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ. ایک سوال آپ سے, یہ تعصب پرستی نہیں ہے. دیکھیں بجلی کو تو ہم برداشت کر لیں گے, ہمارے جو قتل ہوتے ہیں اس کو کون برداشت کرے گا؟ آپ لوگ بجلی پر ہوتے ہیں. خیبر پختونخوا, فاٹا اور بلوچستان میں جو ہم مر رہے ہیں اس کو آپ نہیں نظر آتا. ان کی بجلی جاتی ہے, نہیں تو وہاں کی حکومتیں ہیں محترمہ, حکومتیں آپ کی ہیں, وہاں فیڈرل گورنمنٹ آپ کی ہے, اللہ کے کرم سے خیبر پختونخوا میں گورنمنٹ آپ کی ہے, بلوچستان میں آپ کی حکومت ہے, سندھ میں آپ کی حکومت ہے, جہاں 6000 کراچی کے شہری ٹارگٹ کلنگ کا شکار ہیں. آپ کمال کر رہی ہیں. ادر پاکستانی اسپیک, یو پیپل آلویز اسپیک. I am speaking for the people of Karachi. 6000 Karachi citizens killed due to target killing. آپ لوگوں نے کل کو اتنا بڑا بدقسمت ملک کوئی نہیں ہو سکتا کہ آپ کے پاس بجلی گھر 20,000 میگا واٹ سے زائد کے آلریڈی انسٹالڈ ہیں, اور پیپکو کی جو ڈیمانڈ پاور پلانٹس میں لگے ہوئے ہیں. آپ پیپکو کی ڈیمانڈ دیکھ لیں, 12 سے 15,000 میگا واٹ سے زیادہ کی ضرورت نہیں ہے. اگر 20,000 آپ کے پاس ہے, کوئی اس میں رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے کہ کراچی سے لے کے پشاور تک کہیں لوڈ شیڈنگ نہیں ہونی چاہیے. 100 کروڑ کی کرپشن کیسے ہو رہی ہے پاور سیکٹر میں؟ میں نے آپ کو گنا دیا کہ 80 بلین تو 1 بلین روپیز. دیکھیں لاسٹ ایئر بجٹ میں انہوں نے خود اس سال کے بجٹ میں ایلوکیٹ کیا ہے 391 بلین روپیز اے ایئر کہ انہوں نے وابڈا میں نقصان کیا ہے پچھلے سال, جو 360 دن ہے ایک سال میں. 100 کروڑ روپیہ کر دوں, اٹ از 419 جو سبسڈی کی فگر ہے 419 ارب روپے کی. بجلی کو آپ 1200 ارب سبسڈی پہ تو دیتے رہے نا, یہ تو آپ کو خود بتایا ہے حفیظ شیخ نے, اور وہ ان نے اعتراف بھی کیا, چوری بھی ہوتی ہے, لیکیجز بھی ہوتی ہیں, لائن لاسز بھی ہوتی ہیں, سب چیزوں کا اعتراف ہے. ایک سوال آپ سے بس, وہ اتنا سا ہے, کل کرنگی کے اندر احتجاج ہوا کراچی میں کہ بجلی جا رہی تھی بہت زیادہ, مگر کیا بات ہے کہ پنجاب کے انڈسٹریل سیکٹر کو بجلی نہیں ملتی, مگر کراچی کے انڈسٹریل سیکٹر کے 1 گھنٹے بھی بجلی نہیں جاتی.
دیکھیں یہ جو ایک نیا سلوگن جو پنجاب سے نکلا ہے کہ پنجاب کے ساتھ بجلی میں تعصب پرستی ہو رہی ہے، ہم آپ کے ہاتھ جوڑتے خدا کے واسطے پاکستان میں یہ نئی تعصب پرستی نہ پھیلائی، یہ سراسر الزام ہے، یہ پنجاب گورنمنٹ سے اور پھیلا رہے ہیں، پنجاب گیو اپ 12 بلین روپیز فار بلوچستان، یہ تعصب پرستی ہے۔ ان کے اپنے چیف منسٹر کہہ رہے ہیں کہ پنجاب کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، یہ ہمیں کہاں لے کر جا رہا ہے؟ 60% استعمال ہے، 80% بل ہم دیتے ہیں۔ پاکستان امپورٹنٹ از the unity of Pakistan. اچھا ایک بات، اور your elections are important. ایک بات، the important is that you end your incompetence and corruption. This is what is important. This incompetence, this greed, corruption and graft. یہ انکمپٹنس جو پیپلز پارٹی کی ہے اس کے اتحادیوں کی بھی ہے، یہ بتائیں بیکاز ریلوے جو ان کے ان کا کانسیپٹ یہ کہ اقتدار قائم رکھنے کے لیے انہوں نے پاکستان قوم کے ادارے دان کر دیے کہ اچھا جی ریلوے تم لے لو، تم تباہی کر دو، اچھا تم نئے آئے ہو تم یوریا لے لو، اس میں ریلوے کا منسٹر تو روتا ہی رہتا ہے بیٹھ کے کہ اور پیسے دے دو۔ یہ اور پاکستان میں کیوں نہیں احتجاج کرتے؟ یور فائٹ از سولی فار پنجاب بیکاز یو وانٹ یور ڈومینیشن ان پنجاب۔ آج آپ نے نعرے نہیں سنے محترمہ کہ بلوچستان کے لوگوں کو بھی مدد کی ضرورت ہے، آپ سنتے بلوچستان کا لفظ آپ سننے کے لیے تیار ہی نہیں۔ ہم نہیں سننے دیکھیے فیصل آباد میں لائن لاسز اس وقت 9.1% کے ہیں، کراچی کی طرف چلے جائیں تو 40% چلے جاتے ہیں، تو فیصل آباد کو اس لحاظ سے تو پوری بجلی ملنی چاہیے کیونکہ وہاں کے کنزیومر جو ہیں وہ تو پورے بل اپنے پے اچھا اسحاق ڈار جب آئے تھے نا، جب وزیر خزانہ بنے تھے، انہوں نے کہا تھا معاشی دیوالیہ پن ہو گیا اس ملک کا۔ میں جاننا چاہتی ہوں پچھلے 4 سال میں اگر پیپلز پارٹی پہ الزام ہے کرپشن کا تو کیا اس کے اتحادیوں نے بھی کرپشن کی ہے؟ کیونکہ ریلوے کا محکمہ آج جو سڑ گھس گیا ہے، ٹرینیں مزید باقی بھی رک گئی ہیں آج، اس کے حوالے سے مجھے بتائیں۔ یہ 110 ارب 4 سال میں ریلوے کو دے چکے ہیں، ابھی بھی بلور صاحب رو رہے ہیں مجھے پیسہ نہیں مل رہا۔ دیکھیے ریلویز کا پرابلم بڑا سمپل ہے، ان کے پاس 520 انجن ہیں اس وقت، اس میں سے صرف اور صرف 90 چل رہے ہیں، باقی سب کے سب خراب پڑے ہیں، اور جو 90 چل رہے ہیں ان کے لیے ان کے اندر بھی ڈیزل ڈالنے کے لیے ان کے پاس پیسے نہیں ہیں۔ اب اس کا سلوشن یہ نکالتے ہیں کہ 150 انجن اور نئے خرید لائیں۔ اگر جو کرنٹ انجن آپ کے پاس پڑے ہوئے ہیں ان کے اندر ڈیزل ڈالنے کے آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو نئے انجن آ کے کیا کریں گے؟ دوسری بات، ہمارے پاس ایک رسالپور میں ایک فیکٹری ہے جو گورنمنٹ جاپان نے ہمیں مفت میں دی تھی انجن اسمبل کرنے کے لیے۔ اگر آپ کو انجن نئے چاہیے بھی تو آپ اسمبل کریں وہاں پہ انجن، وہ 2 سے 4 انجن سنگل شفٹ کے اوپر اسمبل کر سکتے ہیں پاکستان کے اندر۔ ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم $600 ملین استعمال کریں اور امریکہ کے انجن جا کے خرید کے لائیں جو $4 ملین کا ایک پڑے گا؟ اس میں آئے گا نا، کرپشن اس میں ہوگی۔ کامرہ وہاں سے رسالپور سے کیا مل رہا ہے؟ سارا پرابلم یہ ہے، دیکھیں نا 110 ارب جو ریلوے کو دیے گئے ہیں وہ پاکستان کے عوام کا پیسہ ہے، چاروں صوبوں کے عوام کا پیسہ محترمہ، لیکن the point is کہ وہ 110 ارب سیاسی مفاہمت کی نظر ہو گئے، وہ ریلوے پر نہیں لگے۔ اسی طرح اب انہوں نے آج کہا کہ جی ہم نے جناب وزیر خزانہ نے بڑا اس کا تمطراق سے فرمایا کہ دیکھیں ہم نے یوریا میں اتنی سبسڈی ہے، 110 ارب کی سبسڈی یوریا میں بھی دی ہے۔ کسان سے پوچھیں، چاروں صوبوں کے کسان سے پوچھیں ان کو یوریا ملی ہے؟ انہوں نے تو بلیک میں خریدی ہے 1800 روپے کی، 2000 روپے کی۔ اب معاملہ یہ کہ یہ جو سارے ایشوز ہیں انہوں نے پاکستان کی گورننس کو مفاہمت کے نام پر مکمل طور پر لوٹ مار کا ذریعہ بنایا ہے۔ اسی لیے یہ نعرہ لگ رہا ہے کہ ڈاکو راج نامنظور، کیونکہ جب آپ فگرز اٹھاتے ہیں خود یہ مانے گی، کابینہ کے اندر اپریل میں ایک رپورٹ پیش ہوئی کہ یہ جو سٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں پچھلے 4 سال میں $15 ارب کا نقصان کر چکے پاکستان۔ یہ $15 ارب 10 سال آپ کو کیری لوگر بل ملتا رہے نا، پھر 15 ارب ہوتے ہیں جا کے۔ تو ان کی نااہلی اور انکمپٹنس کی سولی کے اوپر انہوں نے پوری قوم کے اداروں کو چڑھا دیا۔ جب الیکشن کا سال آیا تو آپ کو یہ چیزیں نظر آئے، کیبنٹ کمیٹی اور ریسٹرکچر کے سامنے رپورٹ آئی ہے پنجاب، تب آپ کو سب چیزیں نہیں ہے۔ 4 سال آپ کو کچھ اور عجیب بات یہ ہے کہ اور سیاسی قوتیں جو پاکستان میں آپ کو یاد کرا تو پچھلے سال بھی بجٹ میں ہم نے ایسے ہی احتجاج کیا تھا جب بجٹ کی تقریب ہو رہی ہے، روٹی اور چوڑیاں بھی دی گئی وہ بھی الیکشن میں جاتے ہیں۔ یو آر ناٹ دی اونلی پارٹی، لیکن وہ ایک کولیشن میں، کیا وہ ووٹ نہیں لیں گے؟ آپ ایک آئسولیٹڈ پارٹی ہے in Punjab and you want to hide your own failure۔ اگر ہمارے ایم این ایس بلوچستان میں ہیں، ہمارے ایم این ایس خیبر پختونخوا سے ہیں اور پنجاب سے ہیں تو ٹھیک ہے، آپ کہیں ہماری تو ریپرزنٹیشن موجود ہے، لیکن the point is کہ وہ جو پاکستان کا بجٹ جو ان کو ٹرسٹ میں دیا گیا تھا، امانت دی گئی تھی، اس امانت کی مستقل لوٹ مار ہوئی ہے، جس کا نتیجہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ یہ نعرہ اس ملک کو کہاں لے کر جائے گا؟ ایک سیکنڈ دیکھیں، 250 ایک سیکنڈ، اگر آپ مجھے اجازت دیجئے، آپ کو آئی پی پیز کو
अभी आपको 250 अरब रुपया देना है, आपने 110 अरब रेलवे के अंदर लगा दिए, बेड़ा गर्क हो गया। अब ये जानने की कोशिश करेंगे, अभी ताज़ा तरीन खबर तो आ रही है कि जो अभी ताज़ा तरीन ड्रोन अटैक हुआ है हमारे मुल्क में, उसमें अबू याया अलकायदा का नंबर 2 जो है वो हलाक कर दिया गया है। ये हमारे लिए खुशखबरी है या हमें ये सुन के परेशान होना चाहिए? बिकॉज शिकागो के बाद भी और सारे रिलेशंस के बाद भी जो कुछ अभी तक एक्सचेंज हुआ, 8 ड्रोन अटैक्स तो मजीद हो चुके हैं। शिकागो के बाद सिर्फ 8 हुए हैं, सिर्फ 8 हुए हैं यकीनन, और उसके बाद अभी भी डिक्टेशन दी जा रही है। और कौन से 3 अमेरिकन थे जो दंदलाते असलहे के साथ फिर रहे थे हमारी ही सरजमीन पे, और उसका हमारे पाकिस्तानी शहरियों को किस तरह उसकी कीमत अदा करनी पड़ी? आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक वी गोना बी राइट बैक। वापस आने का शुक्रिया। डिफेंस सेक्रेटरी लियोन पेनेटा भी भारत पहुंच गए हैं, उधर अफगानिस्तान में भारत का बढ़ता हुआ रोल देखना चाहते हैं। इसके साथ साथ हमारे ताल्लुकात कशीदा ही नजर आ रहे हैं। अभी तक कल भी एक कोर कमांडर्स का इजलास है, मगर सबसे ताज़ा तरीन खबर जो 24 घंटे से हमारे सामने आई है कि 3 अमरीकी शहरी अमरीकी असलहे के साथ पकड़े गए, लेकिन FIR कटी, पर्चा दर्ज हुआ तो पाकिस्तानियों पे, उनके मुलाजिमों के ऊपर और ड्राइवर के ऊपर। ऐसा खैर क्यों है और कोई इसके ऊपर स्टेप भी नहीं लिए जा रहा? ड्रोन अटैक्स की भी बात कर रहे थे, 8 ड्रोन अटैक्स मजीद हो चुके हैं। आई डोंट थिंक सो कि दिस इज थ्रोइंग आउट एट एनी टाइम सून। ये भी नहीं रुकने का नाम लेंगे। दिस इज ए डिक्लेयर्ड पॉलिसी। नेटो रूट्स भी कल कह रहे हैं कि अब अगले दो दिनों तक फैसला हो जाएगा पक्का। देखिए, अमेरिका के अंदर भी एक मास किस्म की कंफ्यूजन है कि पाकिस्तान के ऊपर क्या पॉलिसी होनी चाहिए, अफगानिस्तान के अंदर क्या पॉलिसी होनी चाहिए। उनका ओरिजिनल पॉलिसी जो फॉरेन पॉलिसी, खारजा पॉलिसी बनाता है, वो डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट बनाता है। पिछले कुछ अरसे में लग रहा ऐसे है कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के हवाले से वो पॉलिसी डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट से निकल के तो पेंटागन और CIA टेक ओवर कर रही है। अब CIA जो अमेरिका की है वो तकरीबन कंप्लीटली मिलिटराइज हो चुकी है जब से उन्होंने एक फौजी जर्नैल को वहां पे कमांड दी है। तो अमेरिका के अंदर भी एक टग ऑफ वॉर चल रही है। स्टेट डिपार्टमेंट जो है, सही है, हमारे अंदर कितनी कंफ्यूजन है प्लानिंग के अंदर, पॉलिसी मेकिंग के अंदर। देखिए, हमारे अंदर जो 2 सबसे बुनियादी गलतियां हुई हैं। पहली गलती तो ये थी कि खारजा पॉलिसी को एक पार्लियामेंट्री कमेटी के हवाले कर दिया गया। सियासतदान दुनिया में कहीं भी खारजा पॉलिसी मुरतब नहीं करते हैं, अप्रूवल जरूर देते हैं, लेकिन मुरतब जो है वो फॉरेन पॉलिसी एक्सपर्ट्स करते हैं, 40-40 साल का जिनका डिप्लोमेसी में तजुर्बा हो, जो हमारा फॉरेन ऑफिस है। हमारे फॉरेन पॉलिसी एक्सपर्ट्स तो रावलपिंडी में बैठे हैं। दूसरी उन्होंने ही पार्लियामेंट के, ये गलती रावलपिंडी वालों ने की कि उन्होंने सियासतदानों के हवाले कर दिया। दूसरी गलती ये हुई कि खारजा पॉलिसी के अंदर जज्बात इंट्रोड्यूस कर दिए। हमने उसको दिफाए पाकिस्तान को इंट्रोड्यूस कर दिया और स्ट्रीट्स के ऊपर आके मुजाहरे शुरू कर दिए। आपकी मालूमात के मुताबिक मुझे बता दीजिए कि 5000 हम पर नेटो ट्रक मांग रहे हैं, क्या ये हम देंगे और विल वी स्टेप डाउन? देखिए, लोहे को शकील अफरीदी को भी रिहा करने के मुताबिक लोहे को महर उस वक्त मोड़ा जा सकता है जब वो गर्म हो। 2001 से लेके 2010 तक अमेरिका तकरीबन 70 से 80% हमारे ऊपर डिपेंडेंट था। वो वक्त था कि हम अमेरिका के ऊपर हिट करते। अब तो वो सिर्फ 20 से 25% डिपेंडेंट रह गया है। अभी कल की खबर है कि जो नेटो के सेक्रेटरी जनरल ने उज्बेकिस्तान, काजाकिस्तान और किर्गिस्तान के साथ निकालने का भी मुआहदा उन्होंने 1 लाख कंटेनर और 70,000 मिलिट्री व्हीकल जो निकालने हैं, वो कह रहे हैं कि हम नॉर्दर्न डिस्ट्रीब्यूशन से निकालेंगे। अब जब लोहा ठंडा पड़ा हुआ है उस वक्त आप उसको कैसे, यानी कि वी आर फास्ट लूजिंग आवर ग्राउंड ऑफ पोजीशन। लियोन पेनेटा भी उधर जाके भारत का रोल ज्यादा मजबूत करना चाह रहे हैं और आप अपनी, क्योंकि हम उनको इस गवर्नमेंट के पैरालिसिस की वजह से ये मफलूज हैं। देखिए, 27 नवंबर 2011 को सलाला का वाकया हुआ, उसके रिएक्शन में हमने नेटो की जो सप्लाई वो बंद की। फरवरी 2011 तक यानी 3 महीने इन्होंने इंतजार किया, इनसे कोई डिप्लोमेसी नहीं हो सकी। अच्छा, कोई निगोशिएट नहीं कर सके। ये जो बात करेंगे, अगर चले पिछले 10 साल तो भूल जाएं, अगर हमने निगोशिएट करना था इन नेटो ट्रक के जी फी ट्रक हम कितनी फीस देंगे, दैट वाज द टाइम टू निगोशिएट। जब आपने पार्लियामेंट के हवाले कर दिया, पार्लियामेंट तो एक डिलिबरेटिव प्रोसेस है, उसने 12 अप्रैल तक किया और उसके बाद 12 अप्रैल के बाद अब आप ये कहते हैं कि जी पार्लियामेंट ने हमारे हाथ बांध दिए और जो मुकम्मल इनका डिप्लोमेटिक डिजास्टर है, कैटास्ट्रोफी है, अब उसकी मिसाल नहीं मिलती कि जो आप देख रहे हैं कि न सिर्फ ऑल्टरनेटिव रूट्स हैं, पाकिस्तान का ब्लफ कॉल हो गया है और हमें अब समझ नहीं आ रही कि जब हमारा ब्लफ कॉल हो गया तो हम क्या करें। और हो ये रहा है, चाहे वो ड्रोन्स का मामला हो, लेकिन अगर ड्रोन्स पाकिस्तान के लिए सूटेबल हैं, उन फायदा दे रहे हैं, तो फिर हुकूमत को फैक्ट्स देना हुकूमत की जिम्मेदारी है कि जनाब हम ये इशू हो रहा है। अगर मुस्तकिल
पाकिस्तान पे 300 ड्रोन अटैक्स होंगे और हुकूमत सारा वक्त एक जाली बयान देती जाएगी, तो इससे पाकिस्तान की कोई खिदमत नहीं हो रही। और अगर इनको ये कहते हैं कि जी अच्छा, मुझे बात बता दीजिए वापस, कनेक्टिंग दिस बैक टू व्हाट वी स्टार्टेड विद, 27 अरब रुपए जो स्वाबदीदी फंड है उससे पाकिस्तान की कितनी खिदमत होगी? सबसे पहले अवाम ये जानना चाहती है, सच सच दोनों बताइए, आपको अपने हल्के में कितने फंड्स मिले हैं डेवलपमेंट के लिए और आपको कितने मिले हैं? पहले आप खुरम साहब। जी, मुझे बतौर रुकन कौमी असेंबली जो PWP1 है तमाम MNAs को मिलता है, 1 करोड़ रुपया जो है हर साल मिला है, 1 करोड़ रुपया फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से। और आपको? मुझे सिर्फ 1 करोड़ हर साल मिला है। मेरे आप बिल्कुल लिस्ट निकाल दें, लेकिन मैं यहाँ पर एक पॉइंट आपको मेहर कहना चाहती हूँ। आप PM सेक्रेटेरिएट से लिस्ट निकालें 4 साल की कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के MNAs को ज्यादा फंड मिले हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNAs को, यानी कि इनको ज्यादा मिले आपके मुताबिक? डेफिनेटली आप किसी पीपल पार्टी के MNA चारों सूबों को बिठा दें तो उनको वो बात फारूक साहब की मिले हुए हैं, और ये इसको डिनाई करें, मिले बैठे हैं, लेकिन ये जस्टिफाई नहीं करता कि आप 27 अरब उस पे झोंक दें। नहीं 27 अरब वो कोई पीपल पार्टी के लिए नहीं है। इट डज नॉट जस्टिफाई वेयर इज इट रिटन एंड व्हेन हैज ही सेड 5, मैं बता रही हूं आपको, इसके अंदर 5 अरब रुपए MPs वगैरह को देने हैं फॉर इलेक्शन ईयर के लिए। PWP1 है, 22 अरब उनका स्वाबदीद फंड है, वो उनका स्वाबदीद फंड है जो पाकिस्तान के होता है ना, जिसके अंदर 22 अरब आ रहा है। मुकम्मल तौर पर पूरे 22 अरब से करना क्या है? पाकिस्तानी कौम को खरीदने के लिए इस्तेमाल होगा। किस तरह खरीदने के लिए? यानी कि पहले बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए खरीद रहे हैं, बीबी एक सेकंड, गैस के पाइपों के जरिए खरीदेंगे। आप लोगों ने फॉर्म नहीं किया। एक स्कीम जो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस की थी, बेनजीर इनकम सपोर्ट फंड, ये बहुत ही साइंटिफिक बेसिस के ऊपर ये स्कीम इंट्रोड्यूस की गई। सागदार साहब कहते हैं वो भी मैंने की थी, ने नाम बदल दिया। देखिए, इसमें एक सवालनामा पूछा जाता है और गुर्बत को एक्चुअली निशान आइडेंटिफाई किया जाता है और फिर उसको 2000 रुपया दिया जाता है। इसमें वर्ल्ड प्राइम मिनिस्टर का या किस चीफ मिनिस्टर का सवाबदीदी फंड नहीं होता कि क्या यूसुफ रजा गिलानी का सवाबदीदी फंड है तो वो गुनहगार है? और दूसरी बात, I just want to know 22 billion It's not even made you a saint for your 2 governments that you've already जनाब 11 अरब तो आपका, और दूसरी बात 11 अरब आपका गुलाम अहमद ब्लोर मांग रहा है कि मुझे दे दो, मैं रेलवे खड़ी कर दूं। आप वो मिनिस्टर हैं, आप उनसे पूछ लें। हर कोई प्रोजेक्ट के लिए आपके साइंटिस्ट मांग रहे हैं आपसे, वो 90 करोड़ मांग रहे हैं, 2700 करोड़ अपने लिए रखा हुआ, 2700 करोड़, लेकिन 90 करोड़ को देने के लिए नहीं है। ये तो दिस इज अ वेरी चाइल्डिश टॉक। वो क्या इसको पाकिस्तान के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट देखिए, ये सभी सभी हुकूमतें ये करती रही हैं। इसमें अगर आपने ट्रांसपेरेंसी लानी है तो तरक्याती मंसूबों के लिए सब ये बहुत ही, इनका स्टेटस बहुत हाई है। ये कानून साज इदारों के मेंबरान हैं। इनका काम ये नहीं है कि ये लोगों के गटर साफ करवाएं और गलियां बनवाएं। ये जो स्वाबदीदी फंड है या जो तरक्याती मंसूबे इनके दिए जाते हैं, ना पीपल्स पार्टी को दिए जाएं ना PMLN को दिए जाएं, क्योंकि माजी में साबित हो चुका है कि इसमें घपले होते हैं। लेकिन मुझे बताएं, क्या ये पाकिस्तान के तरक्याती फंड पे नहीं लगेगा? जनाब, ये अगर आप मुझे ना दीजिए, हम बताते हैं आपको किधर लगेगा। ये जिधर यू कैन गो टू द कोर्ट अगेंस्ट गिलानी, जब ना लगे, जब ना लगे, बताओ इसके ऊपर अगेंस्ट गिलानी आप कोर्ट चले जाए जिस दिन गिलानी ने इसको नहीं लगाया। 22 अरब रुपए से गवादर से कोयटा तक की सड़क बना दें या गवादर से DG खान, मगर ये इस्तेमाल होगा जिधर भी खड़े हो, इधर ब्रिज बना दो, इस कॉलेज को मैं इतने पैसे देता हूं, तुम लोग को इतने दे देता हूं, डेवलपमेंट फंड पे नहीं लगता। बीबी, but this is to get your vote bank stronger. There is no transparency in this. Not at all. हम तो ये कहते हैं कि इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री जो सहाफियों के लिए अपने फंड्स छुपाए हुए रखती है, उनको भी ट्रांसपेरेंट करे। कोई फंड्स नहीं होने चाहिए सहाफियों के लिए। ये स्वाबदीद फंड जब आपका मुल्क भूख और अफलास से मर रहा है, 22 अरब रुपए का आप क्या करेंगे? प्रायोरिटी तो ये होनी चाहिए ना कि अगर मुल्क में एनर्जी क्राइसिस है तो 22 अरब रुपए आप वहां उसमें डाल दें, कि कहें कि हम नहीं लेंगे। ये ऐलान मैं याद करा दूं, मियां नवाज शरीफ कर चुके हैं कि अगर हमें मौका मिला तो हम पाकिस्तान के तमाम डेवलपमेंट फंड्स अपने पहले जो 3 साल हैं वो एनर्जी के ऊपर खर्च करेंगे। चीफ मिनिस्टर के डेवलपमेंट फंड कितने हैं? अंदाजा करिए, वो 60% पाकिस्तान को ले रहा है, उससे भी ले फिर आप। देखिए, सेनेट के इलेक्शंस के दौरान बलूचिस्तान में 65 करोड़ रुपया इसी फंड में से निकाल के दिया गया था एक MP का वोट खरीदने के लिए। And that's all for tonight. आपको ये बेहतरीन मिसाल याद दिला दी फारूक सलीम साहब ने, किस तरह वोट खरीदे गए थे सेनेटर्स के। अब आवाम को किस तरह खरीदा जाएगा, ये अपनी कीमत का फैसला तो आपने खुद करना है। आज के लिए इजाजत दीजिए। I'll see you all tomorrow. Good night. अल्लाह हाफिज।